अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुनीम खान एस्ट्रोपमिस्ट आपके वीकली हॉरोस्कोप के साथ हाज़िर खिदमत है। मैं उम्मीद करता हूँ दुनिया में किसी खित्ते मेरे मुसलमान बहन भाइयों खैरियत आफियत से हो। जब भी दुआ के लिए हाथ उठाएं मेरे लिए, मेरी टीम के लिए, मेरे अहले खाना के लिए दुआ में ज़रूर याद रखिएगा। अगर किसी बहन ने भाई ने कोई मुझसे कोई क्वेश्चन करना हो, कोई वज़ी को पूछना हो तो आप स्क्रीन पर दिए व्हाट्सएप नंबर के ज़रिए आप मुझे वॉइस मैसेज करें तो मैं इंशाल्लाह आपको जवाब दूँगा सही। इसी के साथ प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए वीकली हॉरोस्कोप के साथ चलते हैं सी। एरियस, बुर्ज हमल है, सैयारा मरीख है, या वो लोग जो 21 मार्च से लेके 20 अप्रैल के दरमियान पैदा हुए उनका ये हफ्ता कैसा गुजरेगा सही। ख्यालात और सोच को बेहतर बनाएं, मुराकबा करें और गैर ज़रूरी लोगों से ना मिलिए। अहम कामों के लिए कोई फैसला ना करें वरना नुकसान होगा सही। गैर मुतवक्को तब्दीली आपको ज़हनी इंतशार में मुब्तला कर सकती है सही। मुराकबे की तरफ ध्यान दें तो वक्त बेहतर गुजरेगा सही। मुश्किलात का सामना करने की पूरी कुव्वत होगी इंशाअल्लाह। तानामिती कामों में और टेक्निकल कामों की तरफ तवज्जो रहेगी सही। सेहत की तरफ ख्याल रखिएगा सही। सेहत जो है ना वो आपकी थोड़ी सी खराब होती हुई नज़र आ रही है सही। काम में रुकावटें आएंगी सही। अखराजात ज़्यादा होगा, रुपए के मामलात में जो है ना वो आप कमी रखिएगा सही वरना आपको प्रॉब्लम होगी सही। तो अखराजात ज़्यादा होंगे तो फिर आपके लिए बड़े परेशानी हो जाएगी सही। अपनी तख्लीकी कामों पर जो है ना तवज्जो दे सही। ठीक है। ख़ानदानी रिश्तों को बेहतर बनाने की मनसूबाबंदी करें और इससे आपको फ़ायदा होगा सही। इसी के साथ हम आगे बढ़ते हैं सही। टेरोस की तरफ बुर्ज सूर है, सैयारा ज़ोहरा है, या वो लोग जो 21 अप्रैल से लेके 21 मई के दरमियान पैदा हुए हैं उनका ये हफ्ता कैसा गुजरेगा सही। ताल्लुकात बनाने का बेहतरीन वक्त है सही। वो चाहे समाजी हो, किसी किस्म का भी हो, या समाजी सरगर्मियों और क्लब से मुतल्लिका काम आपको जो है ना इस वक्त अरूज देंगे सही। दोस्ती और इत्मीनान में कमी आएगी। धोखा और फ़रेब मिल सकता है। सोच समझ कर कदम उठाएं सही। ये अचानक वो जो है ना आपका झगड़ा भी हो सकता है किसी के साथ लड़ाई भी हो सकती है, किसी के साथ आपको जो है ना धोखा भी हो सकता है ऐसे। इन चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए जो है ना आप अपने आप को जो है ना एक हसार में बांध लें तो आपके लिए बेहतर रहेगा सही। इसी के साथ नाज़रीन आगे बढ़ते हैं जी। जेमिनाइज़, बुर्ज जोज़ा है, सैयारा इसका तारद है, या वो लोग जो 22 मई से लेके 21 जून के दरमियान पैदा हुए हैं उनका ये हफ्ता कैसा रहेगा सही। जिन अफरादों के साथ ताल्लुकात इस्तवार करेंगे वो आपको फ़ायदा देंगे सही। किसी नेक काम में हिस्सा लेंगे सही। इस वक्त ज़हनी जिस्मानी तौर पर चुस्त रहेंगे सही। हर काम को आगे बढ़कर करने की सलाहियत पैदा होगी सही। हाँ, एक बात याद रखिएगा, करीबी लोगों पर भरोसा ना कीजिएगा सही। इससे आपको नुकसान का भी खतरा है सही। इसी के साथ हम आगे बढ़ते हैं। कैंसर, बुर्ज सरतान है, सैयारा इसका कमर है, या वो लोग जो 22 जून से लेके 23 जुलाई के दरमियान पैदा हुए हैं उनका ये हफ्ता कैसा गुजरेगा सही। ये वक्त आपकी ज़िंदगी के अहम पहलुओं में तब्दीली की निशानदही कर रहा है। मुलाजमत पेशा अफरादों की ज़िंदगी में अहम तब्दीली आएगी। नए जॉबें मिलेंगी, नए मौके मिलेंगे, नई नई राहें खुलेंगी सी, जो बहुत ही खुशगवार ज़िंदगी जो है ना गुजरेगी सी। इस वक्त कुछ चीज़ें जो है ना आपके जो है ना जायचे में अच्छी हैं, साद हैं, जो आपके जो है मसले मसाइल जो रुके हुए हैं वो भी ठीक हो जाएंगे सही। और इसी के साथ आपके अंदर जो है ना एक नई तकनीक जो है ना पैदा होगी सही, फ़ायदेमंद होगा सही।
مگر ایک بات یاد رکھیے گا، انعامی اسکیموں میں اگر آپ کھیلتے ہیں تو ان میں نہ ان چیزوں کو رکھیے گا صحیح کہ ہم پیسہ لگائیں، وہ آپ کے لیے نقصان دہ ہے صحیح۔ سفر کریں گے تو دھیان سے کیجیے گا، صدقہ خیرات جو ہے نا کر کے جائیے گا، اور کر کے جب پہنچیں گے تو تب، تو جب وہاں سے واپس آئیں گے تو تب یہ صدقہ ضرور دیں۔ صحت کی طرف بھی خیال رکھیں، باہر کا کھانا کم استعمال کریں صحیح، کوشش کریں کہ گھر کھانا کھائیں صحیح۔ اگر صحت خراب ہوگی تو یہ آپ کے لیے جو ہے وہ مشکل پڑ جائے گی صحیح۔ اسی کے ساتھ ہم آگے بڑھتے ہیں جی، لیو برج اسد ہے، ستارہ اس کا شمس ہے، یا وہ لوگ جو 24 جولائی سے لے کے 23 اگست کے درمیان پیدا ہوئے ان کا یہ ہفتہ کیسا گزرے گا صحیح۔ اس ماہ اکثر اسدی والے لوگ جو اسد برج اسد کے پیدا ہوئے ہیں ان کے جو افراد ہیں، میل ہے یا فیمیل ہے، ان کو مالی معاملات کی طرف بھرپور توجہ دینے پر مجبور ہونا پڑے گا۔ تنگ دستی رہے گی، زیادہ تر دھیان آپ کا جو ہے اس طرح رہے گا کہ گھر کا نظام کیسا چلے، فیکٹری کا نظام کیسا چلے، گھر اور گھر والوں کی خوشی کا خیال کریں گے صحیح۔ آپ ہر کی خوشی کو لے کے چلیں گے، ہر خوشی کو آپ جو ہے نا سراہیں گے صحیح، ہر خوشی کو جو ہے نا آپ اچھے طریقے سے جو ہے نا چھوٹے بڑے کو لے کے چلیں گے صحیح۔ مالی معاملات میں لوگ آپ کو مس گائیڈ کریں گے صحیح، غلط بیانی بھی کریں گے صحیح، دھوکہ بھی کریں گے صحیح۔ ملازموں پر جو ہے نا کڑی نظر رکھیں، ملازمت کی طرف سے جو ہے نا آپ غافل نہ ہو، ملازمت آپ کو تنگ کریں گے صحیح۔ اگر مثال کے طور پر آپ فیکٹری میں ہیں یا دفتر میں ہیں یا کوئی ورکر وغیرہ، یعنی کہ کوئی شاپ وغیرہ میں ملازم ہے، آپ کو چاہیے کہ آپ اپنے ملازمین پر کڑی نظر رکھیں، چیک اینڈ بیلنس رکھیں، تو آپ کے لیے بہتر رہے گا صحیح۔ سیر کا پروگرام بن سکتا ہے، بیوی کے ساتھ جو ہے تعلقات بہتر ہونے کے توقع ہے، اگر خراب تھے تو وہ بہتر ہو جائیں گے صحیح۔ یاروں دوستوں کے ساتھ ٹائم گزارنے کا وقت ملے گا، ضرور یاد کریں۔ کسی محفل میں، شادی بیاہ میں جانے کی جو ہے وہ آپ کو انوائٹ ہوں گے تو آپ ضرور شرکت کریں صحیح۔ گھر کی طرف بھی آپ کا توجہ رہے گا، آرائش وغیرہ اس طرح کے گھر کی دیکھ بھال کے لیے آپ کا جو ہے نا دھیان بٹا رہے گا صحیح۔ صحت کی طرف خیال کریں صحیح، خالی توجہ جو ہے نا آپ کاروبار کی طرف نہ کریں، اپنی صحت کی طرف بھی خیال کریں صحیح۔ اسی کے ساتھ ناظرین ہم آگے بڑھتے ہیں جی، ورگو برج سنبلا ہے، سیارہ اس کا عطارد ہے، یا وہ لوگ جو 24 اگست سے لے کے 23 ستمبر کے درمیان پیدا ہوں ان کا یہ ویک کیسا رہے گا صحیح۔ سوشل زندگی اور سیر تفریح کے ساتھ ساتھ لوگوں سے ملنا جلنا اور آنا جانا رہے گا۔ یہ ویک آپ کو مصروفیت رکھتا ہے آپ کی، آپ روحانی محفلوں میں کہہ لیں، سالگرہ پارٹی میں جو ہے نا، کھانے پہ اس طرح کے جو ہے نا نئے دوست ملیں گے، یہ پروگرام آپ کے جو ہے نا ہوں گے سی۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کا پروگرام بنے دوستوں کے ساتھ تفریح کا یا کسی ہل اسٹیشن پر جانے کا صحیح۔ یہ خبر ان کے لیے جو ہے جو لور ہیں، ایک دوسرے کو پیار کرتے ہیں، ان کے لیے یہ جو تعلق ہے وہ اس وقت خراب ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے صحیح۔ ذرا پرہیز رکھیے گا صحیح، آپ کے لیے بہتر رہے گا صحیح، ورنہ جو ہے نا اس میں آپ کو پریشانی آئے گی صحیح، کیونکہ کچھ لوگ ایسے ہیں جو نظریں لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں، وہ آپ کو جو ہے نا ڈی گریڈ کرنا چاہتے ہیں صحیح۔ تو آپ اپنے آپ کو بچا کے رکھیں، اگر یہ ڈی گریڈ کریں گے تو آپ کے لیے بہتر نہیں ہے، وہ آپ کی چوری پکڑیں گے اور آپ کو پریشان کریں گے اور آپ کو جو ہے نا تنگ کریں گے صحیح۔ آپ کو چاہیے کہ آپ ان معاملات کو ابھی لنگر آن کر دیں صحیح، اور اسی کے ساتھ جو ہے نا آپ کچھ صدقہ خیرات کریں، استغفار استغفر اللہ استغفار استغفر اللہ پڑھیں تو آپ کے لیے بہتر رہے گا صحیح۔ اسی کے ساتھ ہم آگے بڑھتے ہیں، لیبرا برج میزان ہے، سیارہ اس کا زہرہ ہے، یا وہ لوگ جو 24 ستمبر سے لے کے
23 अक्टूबर के दरमियान जो पैदा हुए हैं, उनका ये हफ्ता कैसा गुजरेगा? इस वक्त आपको अपनी जज्बात पर रोकना, काबू करना पड़ेगा सही। ये जो लिब्रा वाले होते हैं ना, ये बहुत ही जो है ना वो हसास होते हैं। ये दुख दर्द में जो है ना किसी की बर्दाश्त नहीं करते। अपने जज्बात को काबू रखें, अपने जज्बात को जो है ना आंखों में रखें, और आप किसी को ज़हर ना दें। इसी के साथ हम आपको एक खुशखबरी बता देते हैं। जो ये बुर्ज मिज़ान वाले लोग जो हैं ना, उनको बहुत जल्द तरक्की मिलती नज़र आ रही है ऐसी। और तरक्की होगी, और ये आपका हक भी है। आपको धोखे में मिले हैं और मिल सकते भी हैं सही। आप कोशिश करें कि अपने काम को जल्द से जल्द मुकम्मल करें सही। हालाँकि आपकी पोज़ीशन ज़रूर है, आप कर सकते हैं सही। आप अपना काम अपने वक़्त पर कर सकते हैं, मगर लेज़ीपना छाया हुआ है सही। इस वक़्त आपके अंदर क़ुव्वत है, आप अपनी क़ुव्वत को बरकरार रखें, और अपने काम, जितने भी काम हैं, वो आप जो है ना, जल्द से जल्द जो है ना सही, आप उसको निपटाने की कोशिश करें। ये आपके लिए जो है ना, बहुत ही अच्छा वक़्त है सही। ये वक़्त आपके लिए बहुत अच्छा साबित होगा। वो चाहे माली मामलात है, चाहे कुछ और मामलात हैं, ये जो है आपको एक सरप्राइज़ मिल रहा है। आपको चाहिए कि आप इससे जो है ना मुस्तफ़ीज़ हों। अस्तग़फ़ार, अस्तग़फ़िरुल्लाह खूब करें, क्योंकि लोग जो है ना, आपकी जो है ना दुश्मन जो है ना वो ताक में हैं। तो आपको चाहिए कि आप अपने दुश्मनों से गाफ़िल ना रहें, सदका खैरात करते रहें। इंशाअल्लाह ताला कामयाबी आपकी कदम चूमेगी। इसी के साथ प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। स्कॉर्पियो बुर्ज अक़रब है, सैयारा इसका मरीख़ है, या वो लोग जो 24 अक्टूबर से लेके 22 नवंबर के दरमियान पैदा हुए हैं, उनका ये वीक कैसा रहेगा? ये बुर्ज अक़रब के लोग हैं ना, इनको इस वक़्त अपने ज़ाती मामलात में, अपने काम में, अपने फैक्ट्री में, अपने दफ़्तर में बहुत सारी मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। काम बनते-बनते बिगड़ जाएँगे सही, रुके हुए काम हैं और रुक जाएँगे सही, टेंशन रहेगी सही, परेशानी रहेगी, बेजा की परेशानी रहेगी। लोग आपकी इस परेशानी से फ़ायदा उठाएँगे और आपको डिग्रेड करने की कोशिश करेंगे। जिनसे आप तवक्को रखते हैं, उनसे आपको तवक्को मिलती हुई नज़र नहीं आती। और ना ही आप उन पे तवक्को रखें कि ये मेरे जो है ना मसले राह बनेंगे सही। आपको चाहिए कि अपने अखराजात पर कंट्रोल करें। आप अपने अखराजात को कंट्रोल करेंगे तो रुपया रुकेगा, वरना बहुत ज़्यादा परेशानी होगी। तो अगर परेशानी हो गई तो फिर उसमें बहुत ज़्यादा परेशानी होगी सही। अस्तग़फ़ार, अस्तग़फ़िरुल्लाह खुला पढ़े सही, ये आपके लिए बेहतर रहेगा सही। सदका खैरात ज़रूर करें सही, और कोशिश करें कि 5 गाना नमाज़ पढ़ें, तो ये आपके लिए बहुत बेहतर रहेगा सही। इसी के साथ हम आगे बढ़ते हैं। सजिटेरियन बुर्ज कौस है, सैयारा मुश्तरी है, या वो लोग जो 23 नवंबर से लेके 22 दिसंबर के दरमियान पैदा है, उनका ये हफ्ता कैसा गुजरेगा सही। इस माह के शुरू से ज़िंदगी जो है ना ख़ासी तेज़ रफ़्तार से गुज़रेगी। जहाँ तक दोस्तों और उम्मीदवारों का ताल्लुक है, ये मामलात बेहद परेशान-कुन साबित रहेंगे। सफ़र जातबदी का जो है ना मुज़ाहरा कर रहा है, ज़िंदगी पर नाखुशगवारी असरात डालेंगे सही। आपको चाहिए कि आप जो है ना सफ़र करते हुए एहतियात करें सही, सदका खैरात करके जाएँ सही, और नए मामलात जो है ना वो आप तेज़ी से अंजाम होंगे। शादी भी हो सकती है, मंगनी भी हो सकती है, निकाह भी हो सकता है, सफ़र भी हो सकता है। वो लोग जो हैं, जो जिनका पहली शादी से शुज़ा हैं, उन्हें जज़्बाती सुकून और खुशी के साथ-साथ उनकी इज़्ज़त और वक़ार में बुलंदी भी हासिल हो सकती है। सैर-तफ़रीह का प्रोग्राम बन सकता है सही, और रुपया वग़ैरह भी ज़्यादा खर्च होगा सही, ध्यान से खर्चें तो आपके लिए बहुत बेहतर रहेगा सही। इसी के साथ हम आगे बढ़ते हैं जी। कैप्रिकॉर्न बुर्ज जदी है, सैयारा इसका ज़ोहल है, या वो लोग
جو 23 دسمبر سے لے کے 20 جنوری کے درمیان پیدا ہو، ان کا یہ ویک کیسا رہے گا صحیح؟ یہ وقت آپ کی زندگی کی خواہشات اور امیدوں میں تبدیلی کی نشاندہی کر رہا ہے صحیح؟ دوستوں دوست ہو یا رشتہ دار ہو، ملازم پیشہ افرادوں کو اس ماہ تعلقات میں خرابی آئے گی۔ یعنی کہ آپ یہ سمجھیں کہ آپ کے رشتہ داروں کے ساتھ، دوستوں کے ساتھ، بہن بھائیوں کے ساتھ جو ہے نا تعلقات خراب ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے صحیح۔ اس سے بہتر یہ ہے کہ آپ کم بولے، اور دوستی ختم ہوتی بھی ہو سکتی، لڑائی جھگڑا بھی ہو سکتا ہے صحیح، کیونکہ یہ وقت نا تبدیلی لا رہا ہے آپ کا صحیح، یہ وقت تبدیلی لا رہا ہے جس کے باعث جو ہے نا آپ کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑے گا صحیح۔ اپنی صحت کی طرف خیال کریں، آپ اپنے حالات کو بہتر بنا سکتے ہیں۔ صحت آپ کی اچھی رہے گی، اگر آپ کی بگڑی ہوئی تھی تو وہ اب انشاءاللہ تعالی ٹھیک ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے صحیح۔ سیر تفریح کا پروگرام بھی بن سکتا ہے صحیح، اور اپنی صحت کی طرف بھی خیال کریں۔ صحت جو ہے نا وہ اسے آپ اس کو لاپرواہی کی طرف نہ لے کے جائیے گا صحیح، تو بہتر رہے گا صحیح۔ صدقہ خیرات کریں تو یہ آپ کے لیے بہتر ہے صحیح۔ اسی کے ساتھ ہم آگے بڑھتے، ایکوریس برج دلو ہے، سیارہ اس کا زحل ہے، یا وہ لوگ جو 21 جنوری سے کہ 19 فروری کے درمیان پیدا ہوئے ہیں، ان کا یہ مختصر سا ویک کیسا گزرے گا اس میں۔ اس وقت آپ کی جو کیریئر میں کہہ لیں، آپ کی لائف میں کہہ لیں، اپنی گھریلو لائف میں کہہ لیں، بہت سارے معاملات میں نا بگاڑ پیدا ہوتا نظر آ رہا ہے صحیح، یا تو وہ آپ کی غلطی سے ہوگا یا وہ کسی کی غلطی سے گا۔ اس میں جو ہے نا وہ جو آپ کا بہت قریبی کوئی ہوگا نا، شخص ہوگا آپ سے زیادہ قریب، قربت رکھے گا صحیح اور قریب ہو جائے گا صحیح، یعنی کہ جو چیز بگاڑ پیدا ہوگا اس کو سنبھالنے کے لیے آپ کے لیے جو ہے نا کوئی آپ کا دوست عزیز و قارب جو ہے نا آپ کے لیے جو ہے نا مشل راہ بنے گا صحیح۔ آپ کی کسی کی ذہن میں جو ہے نا وہ، اگر آپ کے ذہن میں کسی سے ملنا کوئی ہے تو وہ آپ کو نقصان رہے گا صحیح، آپ اس سے دور رہیں تو آپ کے لیے بہتر رہے گا صحیح۔ اس وقت آپ کا کھیل کی طرف آپ کا رجحان بہت رہے گا صحیح، بہت ساری چیزیں جو ہے نا آپ کی جو منفی تھی وہ پلس ہو سکتی ہیں، صرف اور صرف آپ اپنی آپ کو آپ قوت ارادی مضبوط رکھے تو آپ کے لیے بہتر رہے گا صحیح۔ اسی کے ساتھ ہم آگے بڑھتے ہیں، پائسس برج حوت ہے، سیارہ اس کا مشتری ہے، یا وہ لوگ جو 20 فروری سے لے کے 20 مارچ کے درمیان پیدا ہوئے ہیں، ان کا یہ ہفتہ کیسا گزرے گا صحیح۔ اس ہفتے میں آپ کی زیادہ تر توجہ جو ہے نا باہر کی طرف لگی رہے گی۔ باہر سے مراد یہ ہے، باہر جو ہے نا آپ کا زیادہ تر وقت گزرے گا صحیح۔ ہاں، کچھ لوگ آپ کو دھوکہ دیں گے صحیح، اور آپ کو نقصان پہنچانے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، اور روپے کا جو ہے نا ضیاع ہوگا صحیح۔ ضیاع ہو جائے، نقصان ہو جائے، ایک ہی بات ہے صحیح۔ اگر آپ کچھ سوچ رہے ہیں کیریئر کے حوالے سے تو آپ کے کیریئر کے حوالے سے ابھی آپ کے اوپر دباؤ رہے گا صحیح، تو آپ جو ہے نا اس کو ابھی بھرپور طریقے سے سر انجام نہیں دے پائیں گے صحیح۔ آپ کو چاہیے کہ پرسکون رہیں صحیح، اپنے آرام سے جو ہے نا صحیح بیٹھے رہیں صحیح۔ اگر آپ زور لگائیں گے کسی کام کو وہ آپ کا نہیں ہوگا صحیح، احتیاط کریں۔ آپ کو سیر کا پروگرام بن سکتا ہے، آپ سیر کا پروگرام بھی کر سکتے ہیں صحیح۔ اپنی صحت کی طرف بھی خیال کریں تو انشاءاللہ بہتر رہے گا، صدقہ خیرات کریں، استغفار اللہ کھلا پڑھیں تو آپ کے لیے بہتر رہے گا صحیح۔ اسی کے ساتھ منیم خان ایسٹرو پامس کو اجازت دیجیے، اگلے مذاہب کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔